नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, बराए खुशनुदी शहजादी आलमियान बुलंदतर सलावात, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। बात जन्नत के पोशाक की थी, रिजवान की थी। दुनिया का हर सच्चा अपने को सच्चा साबित करने के लिए मजबूर है कि पहले वाकया हो जाए तब वो बात कहे। अगर शायर को अवार्ड मिल जाए तब वो कहे अवार्ड मिला तो सच्चा, पहले कहे तो झूठा। अगर शायर मजमा देख ले तब कहे जैतपुर में बहुत बड़ा मजमा था तो सच्चा। 25 लोगों को 25,000 का मजमा बताए तो झूठा। लेकिन सिद्दीक़ा ताहिरा वो शहजादी हैं जिन्होंने कह दिया कि कपड़ा सिल गया। रिजवान को जन्नत बना, जन्नत पर वाजिब है कि वह रिजवान को दर्जी बना के भेजे। मालूम यह हुआ कि शहजादी अगर कह दे तो मशीयत पर वाजिब है कि शहजादी की जबान की सदाकत को रखते हुए रिजवान को खयात बना के भेजे। क्या उम्दा खिताबत हुई है। आइए सिलसिला मोहसिन नकवी के 6 मिसरों पे, यानी मुसद्दस के 1 बंद पे शुरू हुआ था। मैं 21वीं सदी के मोहसिन नकवी यानी शौकत रजा शौकत के 6 मिसरे यानी उनकी मनकबत के 3 शेर पेश करता हूं। नुसायरियों का खुदा नहीं पर, महफिल शुरू करिए वरना उतनी ही बड़ी तकरीर फिर कर दूंगा। महफिल शुरू करिए वरना आपके समझ लिए, शायर को अगर सुनना है तो फिर महफिल शुरू करिए, मेरे सारे मिसरों की भरपूर दाद दीजिएगा आप। नुसैरियों का खुदा नहीं पर, मिसरा सुना तो फिर मिसरा उठाइए, कहिए नुसैरियों का खुदा नहीं पर, नुसैरियों का खुदा नहीं पर, नुसैरियों का खुदा नहीं पर। अली का रुतबा जुदा तो है ना, अली का रुतबा जुदा तो है ना। रसूल इस्लाम ने कहा शौहर अपनी जौजा के लिए मजाजी खुदा है, अगर खुदा के बाद किसी का सजदा अल्लाह वाजिब करता तो शौहर का सजदा होता। हदीस है, उलमा बैठे हैं, और जिस शायर के मैंने मिसरे पढ़ने का इरादा किया वो खुद आलिम-ए-दीन है। क्या उम्दा मिसरे कहता है कि नुसैरियों का खुदा नहीं पर, अली का रुतबा जुदा तो है ना। चलो मजाजी ही मानता हूँ, चलो मजाजी ही मानता हूँ, वो फातिमा का खुदा तो है ना। चलो मजाजी ही मानता हूँ, वो फातिमा का खुदा तो है ना। हुसैनियत का दिया हुआ है मेरी लहज में दिया तो है ना। जरा इसकी फ्रीक्वेंसी और तेज होनी चाहिए, तरन्नुम का शायर आने वाला है। हुसैनियत का दिया हुआ है, अभी माइक भी ठीक करता हूं, यही सब 35 साल से हम लोग कर रहे हैं मेरे भाई। फ्रीक्वेंसी और तेज इको थोड़ा सा, हाँ। हुसैनियत का दिया हुआ है, अब गला नहीं पकड़ेगा आप देखिए। हुसैनियत का दिया हुआ है मेरी लहज में दिया तो है ना। लोग सोचते हैं निजामत करने का मतलब 7-8 शेर याद कर लें, 2-4 जुमले याद कर लें, निजामत हो गई। नहीं, निजामत करने का मतलब शायरी का माहौल कैसे होता है, डाइस पे पोडियम कब आना है, कब नहीं आना है, माइक कब किनारे होना है, कब बीच में आ जाना है, शायर को कब हाशिए पे रहना है, कब मतन में आ जाना है, ये सब चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है। निजामत बहुत मुश्किल काम है, कसम खुदा की। अवार्ड की निजामत अलग है, तकरीर की निजामत अलग है, शायरी की निजामत अलग है। अब महफिल वाले सामईन, इस वक्त जो सामईन है यही सामईन है, बस समझ लीजिए, बाकी तो सत्ता के लोग होते हैं। आइए, अब उजारी की महफिल है, सैयद नगली से शुरू करूं, संभल से सफर आगे बढ़ाते हैं हम, ताकि घर की बात वहीं से चले भाई। तो संभल से मैं मिसरे पेश कर रहा हूं। डॉक्टर नसीम मुजफ्फर ने कहा है घर में जा नमाज भी फर्शे अज़ा भी है, है घर में जा नमाज भी फर्शे अज़ा भी है, है घर में जा नमाज भी फर्शे अज़ा भी है, है घर में जा नमाज भी फर्शे अज़ा भी है, है घर में जा नमाज भी फर्शे अज़ा भी है। एक काबा ख्याल है एक करबला भी है, एक काबा ख्याल है एक करबला भी है। देखिए, नमाज को फर्शे अज़ा से टकराना शरीयत में इजाजत नहीं है, मातम को तिलावत से टकराना शरीयत में इजाजत नहीं है, हुसैन को नमाज से टकराना ऐसे ही है जैसे कुरान को कुरान से टकराया जाए। है घर में जा नमाज भी फर्शे अज़ा भी है, है घर में जा नमाज भी फर्शे अज़ा भी है, एक काबा ख्याल है एक करबला भी है। अरे देखें कहां उतरती हैं चंद कुरान की आयतें, देखें कहां उतरती हैं कुरान की आयतें, देखें कहां उतरती हैं कुरान की आयतें।
काबा भी है जमीन पर दर सैयदा भी है। देखें कहां उतरती हैं कुरान की आयतें, देखें कहां उतरती हैं कुरान की आयतें। काबा भी है जमीन पर दर सैयदा भी है। पूरे हिंदुस्तान के शोरा इस वक्त हैं, और जब हिंदुस्तान के हर शहर की नुमाइंदगी दिल्ली में हो जाए तो दिल्ली हमारी राजधानी है इंशाल्लाह। भूकंप पे भी कंट्रोल हो जाएगा, जलजले भी काबू में आ जाएंगे, इसलिए कि मेरा मौला अबू तुराब है। जब अबू तुराब का जिक्र होगा तो ज़मीन काबू में होगी। ये जो जलजला आया है ये अबू तुराब से दुश्मनी की वजह से आ रहा है। और माइक से ये बात कह रहा हूँ, बहुत संभल के कहना पड़ता है, हमारा मीडिया बहुत दूर तक है, लेकिन जब अल्लाह से बड़ा राष्ट्र बनाया जाएगा तो वहाँ भी भूकंप आके बता देगा कि बुत परस्ती और है, बुत शिकनी और है। आप लोग तो पूरी दुनिया पे नजर रखते हैं, जरा जुमलों को जुमला ही रहने दीजिए, हमला ना बनाइए, वरना मुझे वो भाषा भी आती है। बात समझाने की नहीं, समझ जाने की होती है। आइए, दुनिया की हर महफिल में मैं पहले शायर से कह देता हूँ कि अब आपको पढ़ना है, लेकिन आज मैं किसी से नहीं कहूँगा, इसलिए कि आज महफिल मैं भी थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट निज़ामत में करना चाहता हूँ। बग़ैर बताए शायर को आवाज़ दे रहा हूँ, और जिसका सबसे आखिर में अवार्ड पेश किया गया उससे मैं शुरू कर रहा हूँ। बात संभल की थी, सिरसे से चलूँगा मैं, और बात वही है कि हम माइनॉरिटी का बड़ा ख्याल रखते हैं इस वक्त। जनाब महबूब अंसारी साहब से मैं गुजारिश करूँगा, उन्होंने भी नहीं सोचा होगा कि मुझे इतनी जल्दी बयाज खोलना पड़ जाएगी, मगर महफिल यहीं से उठेगी। आप देखिएगा, मैं चाहता हूं कि महफिल शुरू ही से सातवें आसमान पर पहुंच जाए, और अगर वो कमाल किसी के पास है तो जनाब महबूब अंसारी साहब का। इस वक्त इलाहाबाद की महफिल में वो मदऊ थे, मगर मैंने इनके खलूस की रस्सियाँ इनके पैरों में बांधी और उसके बाद मजबूर किया कि ये तशरीफ़ ले आए, और इंशाल्लाह बहुत कामयाबी से आप देखिएगा इस घराने की सना जनाब महबूब अंसारी साहब जिस खुश अकीदगी से ये काम करते हैं और ये मदह करते हैं वो इनका हक है। तमाम तर मसलकों के झगड़ों से बुलंद होके शहजादी का जिक्र करने वाले, अहले बैत का जिक्र करने वाले, बिल्कुल ये हाथ खोल के भी बात करते हैं और दिल खोल के भी और जबान खोल के भी। जरा सा हाथों को उठा के, हाथों को खोल के नारा लगाइए, नारे है दरी। कि फलसफा कि फलसफा इस्लाम का, फलसफा इस्लाम का क्या है जरा समझा करो। तवज्जो चाहूंगा, दूसरा मिसरा हाजिर। कि फलसफा इस्लाम का क्या है जरा समझा करो। अरे फलसफा इस्लाम का क्या है जरा समझा करो। फातिमा को फातिमा जहरा को जाने मुस्तफा समझा करो। फातिमा जहरा को जाने मुस्तफा समझा करो। फातिमा जहरा को जाने मुस्तफा समझा करो। और ये सिर्फ हाथों से मुलाहिज़ा फरमाए, आखिरी मजमे तक पेश कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाइए कि फातिमा जहरा को जाने मुस्तफा समझा करो। और तुमको आ जाएगा कुरान, अरे तुमको आ जाएगा कुरान की तिलावत का शोर। अरे आयतों को खानदान फातिमा समझा करो।
ارے آیتوں کو خاندان فاطمہ سمجھا کرو, آیتوں کو خاندان فاطمہ سمجھا کرو. اور یہ آزادانہ امام مظلوم کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں, مطلب حاضر کرتے ہیں یہ مطلب. اور مجھے ملاحظہ فرمائیے کہ ہم آزاداروں کا کیا ہے مرتبہ سمجھا کرو. ارے ہم آزاداروں کا کیا ہے مرتبہ سمجھا کرو, ہم جہاں بیٹھے وہیں فرش عزا سمجھا کرو, ہم جہاں بیٹھے وہیں فرش عزا سمجھا کرو. ارے ہم جہاں بیٹھے وہیں, ارے فرش عزا سمجھا کرو. فاطمہ کو فاطمہ زہرا کو جانے مصطفیٰ سمجھا کرو. اور یہ شعر آپ کے ذوق سماعت کے حوالے کر رہا ہوں. دیکھیے حضور ملاحظہ فرمائے کہ بارگاہ کبریا میں آنے جانے کے لیے, بارگاہ کبریا میں آنے جانے کے لیے, ارے بارگاہ کبریا بارگاہ کبریا میں آنے جانے کے لیے کربلا کو انبیاء کا راستہ سمجھا کرو, کربلا کو انبیاء کا راستہ سمجھا کرو, کربلا کو انبیاء کا راستہ سمجھا کرو, راستہ سمجھا کرو. اور سارا سارا گھر زہرا کا ہے قرآن کے سوروں کا جواب, اور فضا کو جواب حل عطا سمجھا کرو, اور فضا کو جناب اور فضا کو جواب, اور مرسل اعظم ہوئے, ارے مرسل اعظم ہوئے پیدا ابو طالب کے گھر, ارے مرسل اعظم ہوئے پیدا ابو طالب کے گھر, ارے اس لیے اس گھر کو کعبے سے بڑا سمجھا کرو, اس لیے اس گھر کو کعبے سے بڑا سمجھا کرو, اس لیے اس گھر کو کعبے سے بڑا سمجھا کرو, کعبے سے بڑا سمجھا کرو. ذرا بابا ذرا صلوات پہ جائیں پھر, بس ایک مطلب حضور بابا
حضرات حضرات ملاحظہ فرمائے کہ ایک مطلب اور دودھی شہروں میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیے حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیے کہ عرض کرتا ہوں کہ دیکھیے خاص طور سے ملاحظہ فرمائیے ذرا صلوات بلند آواز سے صلوات بھیجیے آپ حضرات مطلب حاضر کرتا ہوں کہ کس سلیقہ چاہیے مقتل میں مسکرانے کا کس سلیقہ چاہیے مقتل میں مسکرانے کا سلیقہ چاہیے مقتل میں مسکرانے کا سلیقہ چاہیے مقتل میں مسکرانے کا مزہ تبھی تو ہے گردن پہ تیر کھانے کا اور کوئی بھی ہو ابو طالب تیرے گھرانے کا وہ جانتا ہے ہنر دین کو بچانے کا وہ جانتا ہے ہنر دین کو بچانے کا سلیقہ چاہیے مقتل میں مسکرانے کا اور یہ شعر ملاحظہ فرمائے خاص طور سے کرتا ہوں ملاحظہ کیجئے کہ سلیقہ چاہیے مقتل میں مسکرانے کا چلی ہے بنت اسد آ کے دیکھ لو مریم سلیقہ سیکھ لو کعبے میں در بنانے کا سلیقہ سیکھ لو کعبے میں دل بنانے کا اور علی سے دشمنی یوں بھی تھے کفر زادوں کو علی سے دشمنی یوں بھی تھی کفر زادوں کو اسی کا کام ہے کعبے کے بت گرانے کا سلیقہ سیکھ لو کعبے میں دل بنانے کا جھکا دیا ہے در پنج تن پسر جس نے اسی کو حق ہے زمانے میں سر اٹھانے کا اسی کو حق ہے زمانے میں سر اٹھانے کا سلیقہ سیکھ لو کعبے میں در بنانے کا اور عزا کا فرش بچھاتے ہی آ گئی زہرا نصیب دیکھیے میرے غریب خانے کا نصیب دیکھیے میرے
عزا کا فرش بچھاتے ہی آ گئی زہرا, آ گئی زہرا. عزا کا فرش بچھاتے ہی آ گئی زہرا. نصیب دیکھیے میرے غریب خانے کا, غریب خانے کا, غریب خانے کا, غریب خانے کا. اور مٹا نہ پاؤ گے تم میرے اشک کی قیمت, یہ موتی ہے ابو طالب کے کارخانے کا, کارخانے کا. سلیقہ سیکھ لو کعبے میں در بنانے کا, در بنانے کا. اور یہ مقطع حاضر کرتا ہوں جتنے میں شعر پڑھا اس مقطع کے لیے خاص طور سے ملاحظہ فرمائے, یہ مقطع حاضر کرتا ہوں کہ مجھے زمانے کے فتووں کا غم نہیں محبوب, میں ہوں فقیر محمد کے سمدیانے کا, کہاں سے گھوم کے آئے مجھے کہا آپ نے. سلیقہ سیکھ لو کعبے میں در بنانے کا, در بنانے کا, در بنانے کا. مجھے زمانے کے فتووں کا غم نہیں محبوب, مجھے میں ہوں فقیر محمد کے سمدیانے کا, سمدیانے کا, سمدیانے کا. میں ہوں فقیر, میں ہوں فقیر محمد کے سمدیانے کا. بند شہزادی کونن کے حوالے سے میں چاہتا ہوں اسی سلسلے سے بس صرف کہ کل ایمان کی زوجہ ہے نبی کی بیٹی, کل ایمان کی زوجہ ہے نبی کی بیٹی. حسن و کردار میں یکتا ہے نبی کی بیٹی. عظمت و مریم و سارا ہے نبی کی بیٹی. جانتے سب ہے کہ زہرا, جانتے سب ہے کہ زہرا ہے نبی کی بیٹی, نبی کی بیٹی. اور یہ بیت حاضر کرتا ہوں آخری مرحلے تک ملاحظہ فرمائیے خاص طور سے کہ جانتے سب ہے کہ زہرا ہے نبی کی بیٹی, نبی کی بیٹی. ارے کون ہو سکتا ہے, ارے کون ہو سکتا ہے خاتون قیامتی کی طرح. اس کی ہر بات ہے قرآن کی آیت کی طرح, اس کی ہر بات ہے قرآن کی آیت کی طرح. کل ایمان ہے کل ایمان کی زوجہ ہی نبی کی بیٹی. اور یہ بند حاضر کرتا ہوں اس سلسلے میں شہزادی کونن کے حوالے سے ملاحظہ فرمائیے کہ اہل سے دیرا بھی سمجھ پائے نہ عظمت اس کی, صرف معبود ہی جانے ہیں حقیقت اس کی,
سارے اصحابوں نے خود دیکھی ہے عزت اس کی, کیونکہ قرآن سے بھی اعلیٰ ہے فضیلت اس کی. اور یہ ثبوت کے طور پر یہ دو مصرعے بیت کا حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیے کہ صرف کہ کیونکہ قرآن سے بھی اعلیٰ ہے فضیلت اس کی, کہ آیتیں آئی تو بیٹھے رہے محبوب خدا, آیتیں آئی تو بیٹھے رہے محبوب خدا, آئی زہرا تو کھڑے ہو گئے محبوب خدا. نبی کی بیٹی آیتیں آئی تو بیٹھے رہے محبوب خدا, آئی زہرا تو کھڑے ہو گئے محبوب خدا. کل ایمان کی زوجہ ہے نبی کی بیٹی. اور یہ بیٹھا تو یہ بند ملاحظہ فرمائے, کیوں نہ احسان بھلا مانے پیغمبر اس کا, کام اسلام کے آیا ہے برا گھر اس کا, صرف ایک ٹوٹی چٹائی کا ہے بستر اس کا, ہم تو کیا چیز ہے جبریل ہے نوکر اس کا, جب مصیبت کوئی اسلام کے سر آتی ہے اس کے ہی در پر محمد کی نظر جاتی ہے. کل ایمان کی زوجہ نبی کی بیٹی, نبی کی